किसी भी क्रीम या पाउडर से कुछ नहीं होता, नमाज पढ़ने से चेहरे पे नूर आता है। इस्तकबाल है नाज़रीन आप सभी का IR मुशायरा मीडिया में। मैं आपके साथ मोहम्मद इरशाद। सुनेंगे दोस्तों इमरान प्रतापगढ़ी की एक नज़म। इससे पहले बता दूं, बिहार कट्टरपंथियों ने मुस्लिम बच्चे पर किया जुल्म, बेरहमी से की पिटाई, जबरन जय सरकार नारा लगाने के लिए किया मजबूर। आप इस पर क्या कहते हैं वो नीचे कमेंट करें। आइए सुनते हैं नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। मैं एक नज़्म पढ़ता हूँ दोस्तों। मदरसे की नज़्म के लिए चचा का हुक्म है, इंशाअल्लाह वो भी मैं अगले साल पढ़ दूँगा। लेकिन इस बीच एक नज़्म मैं पढ़ना चाहता हूँ जिसके लिए मैं थोड़ा सा बदनाम हूँ या थोड़ा सा जाना जाता हूँ। पहले 4 मिसरे पढ़ देता हूँ, सुनेगा। कि सभी के सामने एक दिन ज़रूर आता है। मेरे गालिब चचा बड़ा बाल रंगते हैं, बड़ा क्रीम पाउडर लगा करके मंच पे आते हैं। ये हमेशा ये 4 मिसरे मैं शायरात के नाम करता हूँ, लेकिन आज पहली बार मैं इनके नाम कर रहा हूँ। सुनिए कि सभी के सामने एक दिन जरूर आता है, ये हुस्न फानी है क्यों कर गुरूर आता है, ये हुस्न फानी है क्यों कर गुरूर आता है। किसी भी क्रीम या पाउडर से कुछ नहीं होता, नमाज पढ़ने से चेहरे पे नूर आता है, नमाज पढ़ने से चेहरे पे नूर आता है। दोस्तों एक नज़्म जो मैं सोच के आया था कि मुझे पढ़ना है, अब वो मैं पढ़ता हूँ। बिल्कुल नई सी नज़्म है। पिछले दिनों ये सियासी मंच था, हमारी सुश्री मायावती जी के कुछ मंत्रिमंडल के लोग यहाँ आए थे। वो अच्छा है कि अब वो कल्चरल प्रोग्रामों में बैठने लगे हैं, वरना बहुत कम होता है कि जब उस पार्टी के लोग किसी मुशायरे में या किसी इस तरह के फंक्शन में दिखाई पड़े। अब दिखाई पड़ने लगे हैं, ये बड़ी मुबारकबाद मैं उनको देता हूँ जो आके चले गए। एक नज़्म मैं पढ़ता हूँ। पिछले दिनों राहुल गांधी ने विकीलीक्स नाम की वेबसाइट पे खुलासा हुआ कि अमेरिकी राजदूत से ये कह दिया कि इस देश को RSS से ज़्यादा खतरा है बनिस्बत सिमी और सारे जो संगठन हैं। मैंने वहाँ से एक नज़्म निकाली, बड़ा बावेला मचा। अडवाणी से लेकर के उमा भारती जी तक लगातार चीख रही हैं, बाबा रामदेव जी इस बीच बहुत चीख रहे हैं माशाल्लाह। बस मैंने एक नज़्म निकाली वहीं से। मैं कुछ सफाई में अपनी नहीं कह रहा हूँ, बस मैं तारीख आपके सामने रख रहा हूँ। डाइस का थोड़ा सा साथ मिले मुझे, सुनेगा। कि बापू का कातिल कौन है, इंदिरा का कातिल कौन है, राजीव को किसने कत्ल किया, इस पर संसद क्यों मौन है। आप बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, मैं जनरल नॉलेज आपके सामने रखता हूँ। बापू का कातिल कौन है, इंदिरा का कातिल कौन है, राजीव को किसने कत्ल किया, इस पर संसद क्यों मौन है। नक्सली उधर हथियार उठा, लश्कर के लश्कर आते हैं, अफसोस मगर आतंक के हर इल्जाम मेरे सर आते हैं। बापू का कातिल कौन है, इंदिरा का कातिल कौन है। उल्फा हो लिट्टे या बोडो, हम सब का इनसे क्या लेना। कानून के गाल पे रोज तमाचा मार रही है शिवसेना, कानून के गाल पे रोज तमाचा मार रही है। आइए दोस्तों नज़म सुनने के बाद आसार क़यामत और फितना दज्जाल किताब से कुछ बातें सुनते हैं। हकीकी दज्जाल या उनके निशानात। कोई शक नहीं है कि ये सब कुछ हो रहा है, मगर बई हमा जैसा कि मैंने अर्ज किया कि खुले खुले साफ लफ्जों में खुदाई का दावा अभी नहीं किया गया है और कवानीन कुदरत पर भी उनका इक़्तिदार बुलंदी के इस नुक्ता तक
ابھی نہیں جا پہنچا ہے، جس نقطہ پر حدیث میں بیان کیا گیا ہے المسیح الدجال کا اقتدار پہنچ جائے گا، اس کی کوشش جیسا کہ سنا جاتا ہے ان ممالک میں ہو رہی ہے کہ مردوں کو زندہ کرنے کا راز بھی دریافت کر لیا جائے۔ ایسی خبریں بھی کبھی کبھی آ جاتی ہیں کہ بعض حیوانوں بلکہ شاید انسانوں تک کے متعلق احیا موتی یعنی مردوں کو زندہ کرنے کا عمل کامیاب ہو چکا ہے۔ یہ بھی سننے میں آتا ہے کہ بادلوں پر بھی قریب ہے کہ قابو پا لیا جائے، مگر انصاف کی بات یہی ہے کہ صحیح کامیابی جیسے کہ چاہیے اس راہ میں مغرب کی جدید تہذیب اور اس کی ارتقاء و صنعتی کوششوں کو ابھی نہیں ہوئی ہے، اور اس کے سوا بھی ایسے مختلف وجود و اسباب ہیں جن کو پیش نظر رکھتے ہوئے یہ کہنا چاہیے کہ نبوت کی پیشن گوئیوں میں جس مسیح الدجال کا ذکر جن خصوصیتوں کے ساتھ کیا گیا ہے ان کے خروج و ظہور کا دعویٰ ابھی قبل از وقت ہے۔ یہ دجال کے لیے راستوں کی ہمواری ہے۔ ہاں اتنی بات صحیح ہے کہ مغرب کا جدید تمدن بظاہر ایسا معلوم ہوتا ہے کہ مسیح الدجال کے خروج کی زمین تیار کر رہا ہے، جس طرح کہ ہم نے اس سے پہلے مختلف عوامل کی نشاندہی کی ہے، کیونکہ اپنی اقتداری قوتوں سے وہی کام یورپ کی اس نشاندہ جدید میں بھی لیا جا رہا ہے جس میں مسیح الدجال اپنی اقتداری قوتوں کو استعمال کرے گا۔ خدا بیزاری یا خدا کے انکار کو ہر دل عزیز بنانے کی راہ یورپ صاف کر رہا ہے یا کر چکا ہے، لیکن بجائے خدا کی خود اپنی خدائی کے اعلان کی جرأت اس میں بھی ابھی پیدا نہیں ہوئے ہے۔ مسیح الدجال اسی قصے کی تکمیل کر دے گا، کچھ بھی ہو۔ صحیح اور صاف جچی تلی بات جس میں خواہ مخواہ نبوت کے الفاظ میں کھینچ تان اور رقیق تعویلوں کی ضرورت نہیں ہوتی، یہی ہے کہ مسیح الدجال کے خروج کا دعویٰ تو قبل از وقت ہے، مگر کسا رنگ میں مان لینا چاہیے کہ ہو چکی ہے۔ دوسرے لفظوں میں چاہے تو کہہ سکتے ہیں کہ دجال آیا ہو یا نہ آیا ہو، لیکن دجالیت کی آگ یقیناً بھڑک چکی ہے۔ آخر حدیثوں میں ہی یہ بھی تو آیا ہے کہ مسیح الدجال سے پہلے دجالیہ کا ظہور ہوگا۔ بعض روایتوں میں ان کی تعداد 30 اور بعض میں 70-76 تک بتائی گئی ہے۔ دجال سے پہلے ان دجالیہ کی طرف دجالیت کا انتساب بلا وجہ نہیں کیا گیا ہے۔ بظاہر یہی معلوم ہوتا ہے کہ مسیح الدجال جس فتنے کو پیدا کرے گا، کچھ اسی قسم کے فتنوں میں اس سے پہلے ہونے والے دجالیہ دنیا کو مبتلائے کفر کر دینے میں کوئی کسر اٹھا نہ رکھیں گے۔ چنانچہ تعلیم کے اداروں میں بھی ایک سازش کے تحت اسلامی تعلیمات کو خارج اور کفریات کو شامل کیا جا رہا ہے۔ دوستو ویڈیو کے آخر میں آپ سے گزارش ہے، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔